बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मंसूर शीना हूँ। नाज़रीन, मैं हमेशा कहता हूँ कि अल्लाह अल हक़ है और सच का खुदा है। वो ऐसे ऐसे लोगों से भी सच उगलवाता है जो कि हमेशा कहीं और से बोलते हैं, जो कि किसी और के इशारों पे बात करते हैं, जिनका मकसद बिल्कुल हक़ाइक़ से मुनाफी होता है। आज नाज़रीन, गैलप सर्वे के मुताबिक, जो गैलप सर्वे हुआ पाकिस्तान के अंदर और पूरे पाकिस्तान को ओवरऑल उन्होंने सर्वे पेश किया, उसके हवाले से आपके सामने अपडेट रखेंगे। और ये अपडेट अंसार अब्बासी की जानिब से, और अंसार अब्बासी साहब कहाँ से बोलते हैं, मेरे ख्याल में ये मेरे बताने से पहले ही आप लोगों को पता है। इसके अलावा एक और अपडेट आपके सामने रखेंगे कि इमरान खान साहब के साथ अब मज़ीद आगे क्या होने वाला है। लेकिन सबसे पहले नज़र डालते हैं कि जो गैलप सर्वे हुआ है उसके ऊपर। नाज़रीन, अंसार अब्बासी साहब एक कॉलम लिस्ट हैं, उन्होंने कॉलम लिखा, जंग और दी न्यूज़ में वो कॉलम लिखते हैं। तो उन्होंने कॉलम में अपने में जो गैलप सर्वे के मुताबिक हक़ाइक़ रखे, वो ज़रा आप हक़ाइक़ सुने और फिर देखें कि आवाम किधर खड़ी हुई है, किसके साथ खड़ी हुई है। क्योंकि ये जो सर्वे किए जाते हैं, ये बेसिक किए ही इसलिए जाते हैं कि आवाम का एक जो राइट सिमत है उसका अंदाज़ा किया जा सके कि आवाम इस टाइम कहाँ खड़ी है, किसके साथ खड़ी है। तो जो गैलप सर्वे है जनाब, उसके अंसार अब्बासी के मुताबिक ये एक उनका ज़ाविया है सोचने का। लेकिन ये जो उन्होंने रिपोर्ट पेश की है, ये उन्होंने गैलप सर्वे की रिपोर्ट पेश की है, जो कि दूसरे मुल्कों के अंदर भी सर्वे करते रहते हैं। आवाम किस तरफ खड़ी हुई हैं ये दिखाते रहते हैं, आवाम किसको सपोर्ट कर रहे हैं, किसको वोट कर रहे हैं, किसको लाना चाहते हैं, किसको नहीं लाना चाहते, किससे मोहब्बत है, किससे नफ़रत है। तो ये हक़ाइक़ जो है समझने आपने है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि सियासी जमातों में इमरान ख़ान की मकबूलियत सबसे पहले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे मकबूल तरीन पार्टी है पाकिस्तान में गैलप सर्वे के मुताबिक और अंसार अब्बासी के मुताबिक। हालांकि मैं आपको बताता जाऊँ कि अंसार अब्बासी जो है वो एंटी इमरान ख़ान है, इमरान ख़ान के बहुत बड़े मुखालिफ हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़ुसूसन बहुत बड़े मुखालिफ हैं। अच्छा नाज़रीन, इस बात को यहाँ पे रखते हैं, लेकिन मैं आपसे छोटी सी बात करूँगा कि आगे मैं आपको ये भी ज़रूर बताऊँगा कि कल रात, ये जो गुज़श्ता रात थी, कल तक का प्रोग्राम, कल तक उसका टैग है जावेद चौधरी साहब का ये प्रोग्राम है। वहाँ हाथापाई पहले भी होती रही है और समझ नहीं आती कि उनके प्रोग्राम में ही हाथापाई क्यों होती है। वहाँ आपको याद होगा फिरदौस आशिकाबान जब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर थी और कादर मंदू खैल जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा है, उनके दरमियान भी उसी टॉक शो में लड़ाई हुई थी। और आज उसी टॉक शो के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील शेर अफजल मरवत और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर अफनान अब्बास, उनके दरमियान जो है वो लड़ाई हुई और हाथापाई तक माहौल गया है। इसके बारे में तफसीर रखेंगे, लेकिन पहले इस गैलप सर्वे पर नज़र डालते हैं कि गैलप सर्वे के मुताबिक पंजाब के अंदर, जो पंजाब में गैलप सर्वे हुआ और लोगों से पूछा गया, तो 41% लोगों ने कहा कि हम इमरान ख़ान यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट करेंगे। 28% लोगों ने नून लीग का इंतखाब किया। कहाँ 41% और कहाँ 28%, ये पंजाब का। सिंध में जनाब, और ये एक इंतहाई बड़ी और मेरे ख्याल में मुस्बत पेश रफ्त है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और ख़ुसूसन बिलखुसूस सिंध के अपने लिए बहुत मुस्बत पेश रफ्त है ये, कि 36% लोग जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट करना चाहते हैं, इमरान ख़ान को पसंद करते हैं, इमरान ख़ान को वोट करना चाहते हैं। और 35% लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, 36% इमरान ख़ान को और 35% पीपल पार्टी को वोट करना चाहते हैं। मेरे ख़्याल में जितने भी गैलप सर्वे आए और जितने भी सर्वे कंपनीज़ हैं, उनमें अगर पहली मरतबा ये एडमिट किया गया कि सिंध के अंदर भी अवाम इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सबसे ज़्यादा पसंद जाते हैं। नाज़रीन, इस पे बलूचिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत है गैलप सर्वे के मुताबिक और अंसार अब्बासी साहब के मुताबिक 36% लोग जो है 36% लोग इमरान ख़ान को वोट करना चाहते हैं, उनको पावर में देखना चाहते हैं, उनको एज वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 18% लोग, ये बलूचिस्तान का जो सर्वे है इसमें हाफ पे है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
اور اس سے ہاف زیادہ ہے پاکستان تحریک انصاف یعنی عمران خان۔ اس کے بعد مین صوبہ جس کے بارے میں پوری پاکستانی قوم کو پتہ ہے، KPK میں پاکستان تحریک انصاف 69% اور 12% نون لیگ۔ کہاں 69 اور کہاں 12%؟ سروے تو آپ کے سامنے ہے۔ اور اس طرح اگر دیکھا جائے جو لیڈران ہیں ان کی شفٹ کے اندر گیلپ سروے کے مطابق کہ جو لیڈران ہیں نواز شریف وغیرہ، آصف زرداری، بلاول بھٹو، مریم نواز، شہباز شریف، جس طرح ایک پارٹی کے سربراہان ہیں مولانا فضل الرحمان وغیرہ، ETC جو بھی ہیں، ان میں جو ہے سب سے زیادہ مقبولیت پھر عمران خان کی، 60% مقبولیت جو ہے وہ عمران خان کی ہے۔ اس کے بعد ناظرین آتے ہیں پرویز الہی۔ اب یہ دیکھیے کہ جو شخص عمران خان کے ساتھ صرف مشکل حالات کے اندر کھڑا رہا، وہ بھی گیلپ سروے کے مطابق عمران خان کے بعد ان کی مقبولیت ہے، اور نواز شریف سے بھی کہیں زیادہ مقبولیت ہے پرویز الہی کی۔ اور اس متعلق جب عوام سے پوچھا گیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں پرویز الہی کو پسند کرنے کی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے رہے۔ تو اللہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے۔ ابھی آپ یہ سوچیں کہ اگر ایک شخص کو اس لیے پسند کیا جاتا ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، تو عمران خان کو ذاتی طور پہ کتنے فیصد لوگ لائک کرتے ہیں، یہ تو آپ لوگ تمام لوگوں کے سامنے ہے۔ اس کے علاوہ جو گزشتہ رات جاوید چودھری صاحب کا پروگرام تھا، اس کے اندر سینیٹر افنان اور پاکستان تحریک انصاف کے وکیل شیر افضل مروت، جن کا میرے خیال میں اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف میں سب سے زیادہ فین فالوئنگ شیر افضل مروت کی ہے، تو ان کی اور سینیٹر افنان عباسی یہ پروگرام کے جو ہے گیسٹ تھے، اور اس کے جو تھے جاوید چودھری صاحب اس کو ہیڈ کر رہے تھے پروگرام کو۔ تو پروگرام کے دوران بریک پہ جانے سے پہلے ہی ان میں آپس میں گرما گرمی شروع ہو گئی تھی، لیکن جب بریک سے واپس آئے تو بات ہاتھا پائی تک جا پہنچی، اور شیر افضل مروت صاحب سے جب وسیم بادامی بھائی نے پوچھا کہ آپ نے یہ معاملہ کیسے پیش آیا، اس کے پیچھے کیا وجوہات تھی، تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے سینیٹر افنان نے عمران خان کو گالیاں دی، یہودی کہا، تو پھر پٹھان جس طرح گالی کا جواب دیتے ہیں میں نے ویسے جواب دیا، اور اگر وہ مجھے گالی دیتے تو میں برداشت کر جاتا، تحمل کر جاتا، ان کو کچھ نہ کہتا، لیکن انہوں نے عمران خان کو گالی دی، اور عمران خان کا میں صرف وکیل نہیں ہوں، میں ان کا مرید بھی ہوں، تو میں اپنے پیر کے خلاف اس طرح کی بات برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ ناظرین عمران خان کو جو ہے وہ قیدی نمبر 943 جو ہے قیدی نمبر الاٹ کیا جا رہا ہے۔ ابھی اس کی مکمل تفصیل نہیں ہے ذرائع سے، لیکن یہ جو پتہ چلا ہے کہ 943 نمبر جو ہے عمران خان کا قیدی نمبر ہے، جو کہ اٹک جیل کے اندر 804 تھا، اور 804 ہمیشہ ٹاپ ٹرینڈ رہا جب تک عمران خان اٹک جیل میں رہے، تو اب 943 ہے عمران خان کا جو آئیڈینٹیفائی نمبر ہے ایز اے پریزن۔ تو ناظرین اس سروے کے مطابق یا اس سروے کے بعد ایک بات میں ضرور آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ اللہ الحق کا سچ کا خدا ہے، وہ ہمیشہ اس شخص کو، جو شخص اس پہ بھروسہ کرتا ہے، وہ کبھی اس کا بھروسہ ٹوٹنے نہیں دیتا، اور جو شخص اپنے مفاد سے ہٹ کر اپنی قوم کے لیے کھڑا ہو تو اللہ پاک بھی اس کا ساتھ دیتا ہے۔ ناظرین اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، کامنٹ کیا کریں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں، اللہ حافظ۔